बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। चूँकि कल से हुकूमत नून लीग के जो चाहने वाले हैं वो तासुर ये दे रहे थे कि चूँकि पाकिस्तान में इतनी बड़ी तैनाती हो गई है और उस तैनाती की वजह से पाकिस्तान के तकरीबन तमाम मसाइल हल हो गए हैं, चूँकि हमारी इकॉनमी बेहतर हो गई है, अमन अमान बेहतर हो गया है, कर्ज सर्ज माफ़ हो गए हैं, तो अब चूँकि अब 24 घंटे से ज़ायद का वक्त हो चुका है, तो ज़रा अब वापस आ जाएं और वापस आने की खबर ले लीजिए। और ख़बर ये है कि नई मॉनेटरी पॉलिसी जारी कर दी गई है और मॉनेटरी पॉलिसी का मतलब ये है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ओवरऑल इकॉनमी के हवाले से कुछ इक़दाम करता है जिससे हमें अंदाज़ा मार्केट का होता है। चूँकि आप जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर डॉलर का रेट क्या है और किस तरह से कितना बड़ा क्राइसिस मार्केट के अंदर आया हुआ, लेकिन चूँकि मीडिया नहीं दिखाएगा, मीडिया को ज़रूरत क्या है जब मीडिया का मुंह बंद कर दिया जाए। पहली खबर सुनिए, शरह सूद में 1% इजाफा किया गया है। जब शरह सूद में इजाफा किया जाता है तो इसका मतलब ये होता है कि मार्केट में महंगाई होती है। इसका मतलब ये होता है कि कारोबारी तबका पैसा खींच लेता है क्योंकि उनको शरह सूद ज्यादा पे करनी पड़ती है। तो 15% के ऊपर शरह सूद थी और ये शरह सूद 15% से बढ़ के 16% के ऊपर चली गई है। अब जरा आप गूगल करके देख लीजिएगा कि अमेरिका के अंदर इंटरेस्ट रेट क्या है, या जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं या कम अज कम तरक्की के करीब पहुंच गए हैं उनके यहाँ इंटरेस्ट रेट कर पाकिस्तान के अंदर कितना इंटरेस्ट रेट ऑलरेडी ज्यादा है। ये खबर हो गई। दूसरी खबर ले लीजिए कि पाकिस्तान के अंदर महंगाई की मजमूई शरह 30.16% हो गई है। चलिए, अगर आपकी यहां तक भी तसल्ली नहीं हुई तो उसके बाद मैं आपको अगली खबर दे देता हूं। एक हफ्ते के दौरान 19 अशिया की कीमतों में इजाफा हो गया है। यह है ग्राउंड के ऊपर सिचुएशन, ये है वो हालात वाकयात जो हमें वहां से नजर आ रहे हैं कि पाकिस्तान के हालात वाकयात किस तरफ जा रहे हैं। और ज़रा अंदाज़ा ये कीजिए कि पाकिस्तान का मीडिया जो है वो इस खबरें क्या चला रहा है। पाकिस्तान का मीडिया से खबरें ये चला रहा है कि जनाब देखें, चूँकि पाकिस्तान के अंदर आर्मी चीफ आए हैं और मैं ज़रा आपके सामने एक खबर ये रखना चाहता हूँ जिससे मैं पढ़ के आपको सुना देता हूँ। खबर यह है कि जनरल आसिम मुनीर की तैनाती पर भारत में शोक का समा। मजीद लिखा गया है, जनरल आसिम मुनीर की आर्मी चीफ तकर्री के फैसले पर भारत में शोक का समा देखने में आया। टीवी एंकर्स ने चीख चीख कर आसमान सर पर उठा लिया। अब मुझे ये बताइए कि हमारे आर्मी चीफ की तैनाती से इंडिया को क्या फर्क पड़ा है। वो जो सोग का समा है, जिनकी वजह से सोग है, पाकिस्तान की वजह से हम कंगाल हुए पड़े, हमारा डिफॉल्ट के करीब है, और जिनको आप सोग में कह रहे हैं वो दुनिया की बड़ी मैशतों में उनका शुमार है और उनका दुनिया में असर और रसूख बढ़ गया है। उनका स्पोर्ट्स में मकाम देख लीजिए, वो कहाँ पे हैं और हम कहाँ पे हैं, और यहाँ पे हमें मंजन बेचा जा रहा है जनाब। वो बहुत, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि पाकिस्तान में कौन वजीर आजम है, कौन सदर है। हाँ, हमें उनके होने से जरूर इस वक्त फर्क पड़ रहा है। आप ग्राउंड रियलिटीज के ऊपर रहिए, कम से कम हवाई बातें पाकिस्तान के अंदर न कीजिए। दूसरे नंबर के ऊपर मैं आपको ये बताना चाहता हूं, चूंकि हमारे वजीर आजम साहब जो हैं वो गए हुए हैं टर्की के दौरे के ऊपर और एक लाओ लश्कर के साथ। वही बात आज फवाद चौधरी ने की कि गैर संजीदगी का आलम यह है कि बजाय इसके कि पाकिस्तान के मसाइल हल किए जाएं, वो सारे के सारे जो हैं मुख्तलिफ उनके सयाहती टूर्स ही पूरे नहीं हो रहे। और टर्की के अंदर अगर आप उनकी तस्वीरें देखें जो हमें वहाँ पे नज़र आ रही हैं तो लग ये रहा है कि वो फ़ोटो सेशन करवाने गए हैं और जो तुर्की के सदर तैयब उर्दगान हैं उनके चेहरे के ऊपर एक बाकायदा संजीदगी नज़र आ रही है। लेकिन पाकिस्तान का जो वज़ीर आज़म है वो एक ऐसी हंसी मुस्कुराहट या उसके चेहरे के ऊपर ऐसे है जैसे पता नहीं पहली बार वो किसी सदर से मिला। ठीक है, अगर आप ये समझते हैं कि आलमी सतह के ऊपर आप इस तरह की चीज़ें करके आपका कद बढ़ सकता है तो मेरे ख्याल से ये कोई मुनासिब चीज़ नहीं है। आपका कद उस वक्त बढ़ेगा जब आप पाकिस्तान के अंदर डिलीवर करेंगे। और उसकी एक वजह है, अगर आप टर्की आप 1000 बार भी चले जाएं तो उससे कोई फर्क पड़ता हुआ नजर नहीं आता। उसकी वजह यह है कि आलमी दुनिया को भी पता होता है कि आपकी गवर्नमेंट पाकिस्तान के अंदर कितनी मकबूल है या पाकिस्तान के अंदर आपका क्या मकाम है। सो इसलिए अगर आप ये समझते हैं कि आपके वहाँ जाने से दुनिया को कोई फ़र्क पड़ा है तो मेरे ख्याल से इस हवाले से कोई फ़र्क दुनिया को नहीं पड़ा और इवन आपके एक्स्ट्रा जो एक्टिंग है उसके नंबर भी कट जाएंगे। हाँ, अगर आप पाकिस्तान के अंदर डिलीवर करेंगे, आप पॉपुलर होंगे तो जाहिर बात है पाकिस्तान के अंदर जो गवर्नमेंट पॉपुलर होगी, इंटरनेशनल कम्युनिटी उसको ज़्यादा रिस्पेक्ट देती है। और इस हवाले से मैं आपको ये बताऊँ, फवाद चौधरी ने आज बड़ी दिलचस्प बात की है। उनका जो पाकिस्तान के इशराफिया है वो जिद छोड़कर पाकिस्तान की अवाम का फैसला कबूल करे। और पाकिस्तान की अवाम का फैसला क्या है? उनके मुताबिक, गैलप के सर्वे के मुताबिक 63% पाकिस्तानी वो हैं जो ये चाहते हैं कि मुल्क के अंदर फौरी तौर पे इलेक्शंस होने चाहिए। वो इलेक्शन जरूर होने चाहिए। अगर वो इलेक्शन नहीं होंगे तो ये इंस्टेबिलिटी रुकेगी नहीं।
اس کرائسس, کیونکہ گورنمنٹ لیجیٹیمیٹ گورنمنٹ نہیں لگتی. لیجیٹیمیسی کا مطلب یہ ہے کہ پبلک لیجیٹیمیسی بھی ہوتی ہے. پبلک لیجیٹیمیسی یہ ہے کہ عوام بڑے پیمانے پہ کہے ہاں یہ حکومت ٹھیک ہے, اس کو ٹائم ملے. اور اگر آپ ذرا ذرا, جب گورنمنٹ لوگوں کو پتہ ہے ذرا ذرا کتنا ٹائم آپ گزار لیں گے, یہ اب سب کو پتہ ہے گورنمنٹ اپنا ٹینیور پورا کرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. اب مئی میں جائیں, اپریل میں جائیں, یہ آپ کو سب کو پتہ ہے. اگر آپ کر بھی لیں تو بھی آپ ڈیلیور نہیں کر پا رہے. اور فواد چودھری صاحب نے جب یہ بات کی, انہوں نے کہا کہ راولپنڈی ذرا پہنچ کے ہم آئندہ کا لاہ عمل دیں گے, اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے پنجاب میں, خیبر پختونخوا میں, وہ بڑا کراؤڈ اکٹھا کریں گے, یہ ہم سب کو پتہ ہے. اگر یہ ہو گیا تو مجھے یہ بتائیے کہ یہ کیا کر پائیں گے. اور یہی بات فواد چودھری کہہ رہے تھے کہ رانا ثناءاللہ بجائے اس کے یہ بیٹھ کے کہ جناب اس کو خطرہ ہے, جناب اس کو خطرہ ہے, انٹیلیجنس ایجنسیز نے یہ رپورٹ دے دی ہے. آپ بیٹھے کس لیے ہوئے ہیں؟ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز, ہمارے ادارے, ہماری پولیس, ہمارے یہ جتنے ادارے ہیں کس لیے ہیں؟ اگر آپ ملک کے پاپولر لیڈر کو بھی پروٹیکٹ نہیں کر سکتے تو پھر ہم کس سے مدد لیں؟ پھر ہم سعودی عرب سے مدد لیں, پھر ہم امریکہ سے مدد لیں, پھر ہم ایران سے مدد لیں, پھر افغانستان سے مدد لیں, پھر کس سے مدد لیں؟ بتائیں نا آپ, اگر ہمارے اداروں نے ہمارے لوگوں کو پروٹیکٹ نہیں کرنا. اور حالت یہ ہے کہ جو پریڈ گراؤنڈ ہے وہاں پہ جی ایس کیو نے این او سی دے دیا, ان کا ہمیں کوئی آبجیکشن نہیں ہے. اب عمران خان کا ہیلی کاپٹر جو ہے وہ لینڈ کروانا چاہتے ہیں, لیکن حکومت کہتے ہیں جی ہم لینڈ نہیں کرنا چاہتے. اور اسد عمر صاحب نے اس بارے میں واضح انداز میں بتا دیا کہ ہمارا ہیلی کاپٹر وہاں پہ ہی لینڈ کرے گا, جس کا مطلب ہے پھر چیزیں اس طرف جائیں گی, خرابی کی طرف. اور ایک بات یاد رکھیے گا, جب بھی خرابی ہوتی ہے اس کا نقصان گورنمنٹ کو ہوا کرتا ہے, اپوزیشن کو نہیں ہوا کرتا. یہ گورنمنٹ کے لوگوں کو, ان کے اکابرین کو یہ انڈرسٹینڈ کرنے والی بات ہے. اور پھر ایک اور بات جو اسد عمر صاحب نے کیا, گو کہ عمر سرفراز چیمہ صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں جی راولپنڈی میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, ساری چیزیں ہیں, تیاری شاری ہے. وہاں پہ ہمیں پتہ ہے جو آن گراؤنڈ سچویشن ہے. آج عمران خان نے بھی یہی بول نیوز کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ مجھے پرویز الہی سے کوئی خدشہ خوش شکوہ نہیں ہے, کیونکہ پرویز الہی اور مونس الہی نے پوری کوشش کی. لیکن ظاہری بات ہے جو جہاں سے آرڈرز آ رہے تھے پولیس کو وہ انفلوئنس کر رہے. جیسے آپ اندازہ کر لیں آج سٹیج انہوں نے ہٹوا دیا تو وہ آرڈرز اوپر سے آئے. جی کہاں اوپر سے, کسی کو پتہ نہیں ہے. اوپر سے آپ دیکھیں گے پرویز الہی کہیں گے جی نہیں, اوپر دیکھیں گے رانا ثناءاللہ جی نہیں, اوپر دیکھیں گے شہباز شریف جی نہیں, وہ کہیں بہت ہی اوپر سے ہیں, کسی کو کوئی پتہ نہیں وہ کون سا اوپر ہے. تو اس لیے وہ چیزیں تو چلیں گی چلیں گی. لیکن پاکستان تحریک انصاف مکمل طور پہ تیار ہے, اور خان صاحب جو ہیں وہ پورے پلان کے ساتھ ان چیزوں کو لے کے جا رہے ہیں. ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو بھی آئیڈیا ہے, انٹیلیجنس ایجنسیز کو بھی آئیڈیا ہے, گورنمنٹ کو بھی آئیڈیا ہے کہ دیکھیں عمران خان پاپولر ہیں, گورنمنٹ کے پاس کچھ بھی نہیں. یعنی فواد چودھری نے خواجہ آصف کو صرف ایک چیلنج دیا ہے, ان کا بغیر سیکیورٹی کے لکشمی چوک میں کھانا کھا کے دکھائیں, یہ اس وقت حال ہے. لیکن خان صاحب جو ہیں وہ جناب کل جائیں گے, ان کے انتظامات کے حوالے سے خان صاحب کا چونکہ پلستر اتر چکا ہے, لیکن اب بھی ان کو احتیاطی تدابیر کے ساتھ جانا ہے. اور کل خان صاحب دوپہر 1 بجے کا ٹائم بتایا گیا ہے کہ وہ زمان پارک سے ایئرپورٹ کے لیے روانہ ہوں گے, اور زمان پارک سے ان کو سخت سیکیورٹی حصار میں ایئرپورٹ پہنچایا جائے گا, اور ایئرپورٹ پہنچ کے آگے وہ ہیلی کاپٹر کے ذریعے آگے جائیں گے. تو راولپنڈی پہنچنے کی ان کی تمام تر تیاریاں مکمل ہیں. لیکن خان صاحب ظاہری بات ہے ابھی فریلی موو نہیں کر سکتے. آپ اپنی گاڑی میں بیٹھ کے اس طرح سے, ہیلی کاپٹر کے اندر بھی یہ بتایا گیا ہے کہ ڈاکٹرز ان کے ساتھ سفر کریں گے تاکہ خدا نخواستہ اگر کوئی ایشو ہو, کوئی پین فیل ہو یا اس قسم کی چیزیں, تو ڈاکٹرز ان کا ٹریٹمنٹ وغیرہ یا اس حوالے سے چیزیں موجود ہوں. لیکن یہ اصل بات یہ ہے کہ یہ ذمہ داری عمران خان کی نہیں ہے, یہ ذمہ داری ریاست کی ہے کہ پولیٹیکل پارٹی کے ہیڈ کو آپ پروٹیکٹ کریں. اللہ نہ کرے, خدا نہ کرے, جیسے پہلے ایک اٹیمپٹ ہوئی ہے, اگر کوئی ایسی اٹیمپٹ ہوئی تو یہ ملک مزید انتشار میں جائے گا. ہم افورڈ نہیں کر سکتے, اس وقت ہمارا حال کیا ہے کہ ہم بالکل ایک آخری پوائنٹ کے اوپر ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ جنرل باجوہ نے بھی کہہ دیا, یہ تو سارے کہہ رہے ہیں گورنمنٹ مانے یا نہ مانے. تو اس لیے دعا بھی سب کریں, اور میرے خیال ان کو سب کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. اور کل کا دن پاکستان کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے, اور عمران خان ظاہری بات ہے کل بڑی اناؤنسمنٹ کریں گے, اور دیکھنا یہ ہے کہ وہ دھرنا دیتے ہیں یا فی الحال ایک بڑا اجتماع کر کے ٹائم کو ڈیڈ لائن دے کے وہاں سے چلے جاتے ہیں. یہ کل ہمیں اندازہ ہوگا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.